बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जनरल आसिम मुनीर ने चार्ज संभालते ही एक बहुत बड़े चैलेंज को अपने सामने पाया है, लेकिन इस सारे के सारे मामले में अब कुछ चीज़ें हैं जो होने वाली हैं। नो मोर टॉलरेंस, यानी अब बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो बर्दाश्त नहीं की जानी, और नई इस्टेब्लिशमेंट और जीएचक्यू के अंदर जो एक नई लीडरशिप आई है, उसने अब चीज़ों को किस तरह से लेकर चलना है और किस तरह से मामलात को दुरुस्त सिमत में लेकर जाना है, ये इस वक्त बहुत अहम हो चुका है। डायरेक्शन क्या होगी, लाइन एंड लेंथ क्या होगी, इस हवाले से कुछ बड़ी अहम तफसीलात हैं जो आपके सामने इस वीडियो में रखनी है। नाज़रीन कराम, जनरल सैयद आसिम मुनीर पाकिस्तान की अफवाज के 17वें आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ की हैसियत से कमान संभाल चुके हैं, और जीएचक्यू के अंदर ये एक इंतहाई पुरवकार तकरीब हुई, और इसके मेहमान खुसूसी सुबुकदोश होने वाले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा थे। इसमें चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, सीनियर हाजिर सर्विस और रिटायर्ड फौजी अफसरान, उनकी फैमिलीज, फेडरल सेक्रेटरीज और इम्पोर्टेंट मिनिस्टर्स, जिनमें काबिल जिक्र राना सनाउल्लाह, बिलावल भुट्टो जरदारी, इसहाक डार, वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब, ये सब इस तकरीब में शामिल थे। और यहाँ पर जनरल कमर जावेद बाजवा ने खिताब भी किया। उन्होंने कहा कि वो अनकरीब गुमनामी में चले जाएंगे, वो मेन स्ट्रीम से पीछे हट जाएंगे, लेकिन फौज से रूहानी रवाबित हमेशा उनके कायम रहेंगे। और उन्होंने नए आर्मी चीफ को मुबारकबाद भी दी और कहा कि पाक फौज के साथ उम्र भर की रफाकत की तकमील के मौके पर अल्लाह ताला का शुक्र गुजार हूं कि उसने मुझे अजीम फौज में मुलाजमत का मौका दिया और एक बड़ी बामकसद जिंदगी अता की। और उन्होंने ये बात कही कि कुछ देर में आर्मी चीफ की कमान संभालने वाले जनरल आसिम मुनीर को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। 24 साल पुरानी रफाकत है जनरल आसिम मुनीर से, और ये बड़े काबिल ऑफिसर हैं। मेरा 44 साल सफ़र इख्तिताम पजीर हो चुका है। और इसके साथ ही साथ उन्होंने कहा कि फौज की जो भी कामयाबियां होंगी उस पर मुझे खुशी होगी, और फौज पर जब भी मुश्किल वक्त आएगा तो मेरी दुआएं इनके साथ होंगी। अब जनरल कमर जावेद बाजवा मुकम्मल प्रोटोकॉल के साथ जीएचक्यू से रुखसत भी हो चुके हैं, और जनरल आसिम मुनीर और जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने इन्हें बाकायदा तौर पर जीएचक्यू से रुखसत किया है। सोशल मीडिया पर इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है और बहुत सी चीजें भी इस वक्त सामने आ रही हैं, और आप देख लें कि जो मामलात हैं, जिस तरह से जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक लेगसी 6 साल अपने दौरे इक़्तिदार कहना वैसे गलत है, मुद्दत मुलाजमत होती है। इस दौरान जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो इस वक्त जनरल आसिम मुनीर के लिए चैलेंजेस छोड़े हैं वो बेपनाह हैं, और इस तरह के चैलेंजेस हैं जिनसे कदम फूंक फूंक कर रखना होगा। और इस हवाले से मैं आपको ये भी बता दूं, जाहिर है जो रिटायर्ड अफसरान हैं, जो रिटायर्ड फौजी जर्नैल्स हैं, उनकी राय को हमेशा से अहमियत दी जाती रही है, लेकिन रिसेंट टाइम के अंदर पिछले 8-9 महीनों में वेटरन्स हो जाएं या एक्स सर्विस मैन हो जाएं, यहां तक कि आप देख लें कि हमारे हर टेलीविजन पर जनरल आसिम मुनीर नजर आया, जनरल अमजद शुएब नजर आया करते थे। और ये वो शख्स हैं जिन्होंने इंफॉर्मेशन वारफेयर में रिटायर होने के बावजूद एक महाज संभाले रखा। इन्होंने पाकिस्तान की नजरियाती सरहदों की हिफाजत की, और रिसेंट टाइम में जब ये टीवी पर नजर नहीं आते थे तो फिर इन्होंने यूट्यूब पर एक इंटरव्यू में कहा कि मुझे डीजी आईएसपीआर ने मना किया हुआ है तो मैं नहीं जा सकता। लेकिन एक चीज बड़ी वाज़ेह है कि पूरी जिंदगी फौज में सर्व करने वाले ये जो जर्नैल हैं, ये जो एक्स सर्विस मैन है, ये जो रिटायर्ड अफसरान हैं, इनके दिल अपनी फौज के साथ, अपने मुल्क के साथ धड़कते हैं। और अगर ये कभी कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करते भी हैं तो इनके क्रिटिसिज्म को बड़ा पॉजिटिवली लेना चाहिए, और अगर इनके क्रिटिसिज्म को पॉजिटिवली लिया जाता पिछले 8-9 महीनों में, और इसे तनकीद बराए इस्लाह समझा जाता और अपना बड़ा समझकर इनकी चीजों को कंसिडरेशन में लाया जाता, तो शायद आज वो सारे चैलेंजेस नए आर्मी चीफ की झोली में ना डाले जाते जो डाल दिए गए हैं। अब यहाँ पर
ایک چیز بڑی واضح ہے، جنرل امجد شعیب نے بھی یہ بات کہی ہے کہ جو مرضی ہو جائے، فوج نے بہت قربانیاں دی ہیں پچھلے 6 سال کے اندر۔ پہلے نواز شریف باقاعدہ طور پر ڈائریکٹلی نام لیتے رہے جنرل باجوہ کا، جنرل فیض حمید کا، فوج کے خلاف مریم نواز نعرے لگواتی رہیں، تو فوجی جوان کو احساس ہوتا تھا کہ ہم جانیں دے رہے ہیں اور ہمارے خلاف یہ سب ہو رہا ہے۔ پھر جنرل امجد شعیب نے یہ بات بھی کی، آپ دیکھیں کہ جیسے ہی رجیم چینج آپریشن ہوا تو 80 سے 90% پبلک ناقد بن گئی، وہ تنقید کرنا شروع ہو گئی۔ یہ جنرل امجد شعیب بیان کر رہے ہیں کہ 90% پبلک جو ہے وہ ناقد بن گئی، اور اب جو نئی لیڈرشپ ہے اس کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ ایک جانب تو اب بہت سی چیزیں واضح ہو جائیں گی، بہت سی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ اب یہاں پر چینج آف کمانڈ میں باڈی لینگویج کو بھی اہمیت دی جا رہی ہے۔ سوشل میڈیا پر اس وقت اس پر بہت زیادہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے، اس پر ڈسکشن ہو رہی ہے کہ جو باڈی لینگویج تھی اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے جب چھڑی دی تو انہوں نے بڑھ کر گلے لگایا جنرل عاصم منیر کو، جبکہ جنرل عاصم منیر اپنی جگہ پر کھڑے رہے۔ ظاہر ہے وہ نئے آرمی چیف ہیں اور ایک ڈیکورم ہے، جبکہ جنرل باجوہ ریٹائر ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد جنرل باجوہ سر ہلاتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ یہ وہ ویژول سے جو اس وقت سوشل میڈیا پر بھی کافی ڈسکس ہو رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی آرمی چیف آتا ہے وہ اپنی ٹیم لاتا ہے، یہ ایک ٹریڈیشن ہے، یہ ایک کمفرٹ لیول ہوتا ہے، ایک کام کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے۔ اب جنرل عاصم منیر کے بارے میں ویسٹرن میڈیا ہو یا انڈین میڈیا، وہ پہلے ہی آگ بگولا ہو چکا ہے کہ ایک ملا جنرل آ چکا ہے پاکستان میں، یہ حافظ قرآن ہے، اس وجہ سے انہیں مرچیں لگی ہوئی ہیں۔ بھائی یہ تو ایک منفرد اعزاز ہے، اور بطور حافظ قرآن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی سعادت ہوتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہوتا ہے کہ آپ کے سینے میں خدا تعالیٰ نے قرآن پاک، قرآن کریم، فرقان حمید کو محفوظ رکھا ہوا ہے، تو آپ ان محافظوں میں سے ہیں۔ تو اب وہ صرف نظریاتی سرحدوں کے محافظ نہیں ہیں، بلکہ وہ پاکستان کی حقیقی باؤنڈریز کے بھی محافظ ہیں۔ اب ٹیم تو چینج ہوگی۔ جنرل امجد شعیب نے یہ بات بھی کہی ہے کہ جنرل عاصم منیر کو اب بہت سے چیلنجز فیس کرنا پڑیں گے، اور وہ چیلنجز نظر آئیں گے تو ہی معاملات درستگی کی طرف جائیں گے، معاملات ٹھیک ہونے کی طرف جائیں گے۔ انہیں زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنانی ہوگی۔ ماورائے آئین یا ماورائے عدالت اگر کوئی اقدامات ہوتے ہیں، لوگوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، اور جو مختلف اسپیشل اپوائنٹمنٹ پر لوگ ہیں جو متنازع ہیں، ان سے کنارہ کشی اختیار کرنی ہوگی، انہیں سائیڈ لائن کرنا ہوگا، اور جو بہت امپورٹنٹ ترین اپوائنٹمنٹس ہیں جو میٹر بہت زیادہ کرتی ہیں، وہاں پر بھی جنرل عاصم منیر کو بہت سی اپوائنٹمنٹس اس حساب سے کرنی ہوگی کہ ان سے تبدیلی نظر آئے۔ قوم اس خلیج اور دوری کو کسی حد تک بھول کر آگے بڑھنا چاہتی ہے۔ اس وقت سب لوگ ایکسپیکٹیشنز لگائے بیٹھے ہیں، اور یہ ایک بڑا نادر موقع بھی ہے کہ چیزوں کو درست کر کے عوام کے ساتھ محبت کو بڑھایا جائے۔ دیکھیں، پاکستان اپنی فوج کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ پاکستان کی بقا کی ضامن ہماری فوج کا ادارہ، ہماری ISPR ہے، اور دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ پوری قوم محبت کرتی ہے اپنے جوانوں سے، اپنے افسران سے، کیونکہ یہ جانیں دے رہے ہیں، اور یہ بہت بڑی قربانی ہوتی ہے۔ اسے زبان سے بولنا یقیناً آسان ہے، لیکن عملاً بڑا مشکل۔ یقیناً فوج اپنی عوام کے بغیر کچھ نہیں، اور عوام فوج کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ حقیقی آزادی حاصل کرنی ہے، مگر اپنے انسٹیٹیوشنز کی قیمت پر نہیں۔ حقیقی آزادی بھی چاہیے اور ایک مضبوط فوج بھی چاہیے، اور یہ بڑا نادر موقع ہے کہ کسی کو فیور نہ کیا جائے، کسی کو آؤٹ آف دا وے جا کر کچھ نہ کیا جائے، بس اپنا کام کیا جائے اور عوام کو وہ کام نظر بھی آئے، اور جو چیزیں ہیں وہ پہلے سے بہتر ہونی چاہیے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔